साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो का मार्शल लॉ को हमेशा के लिए दफन करने का दावा। मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, एक और साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ का जोम। रियासत के अंदर रियासत कायम करने की इजाजत नहीं देंगे। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का कौमी असेंबली में धुआंधार खिताब। जब तक जिंदा हूं जंगल के बादशाह का पीछा करूंगा, कैदी नंबर 804। और साबिक वजीर आजम इमरान खान का तबले जंग। जुल्फिकार अली भुट्टो हों, जुनेजो हों, मियां नवाज शरीफ हों, बेनजीर भुट्टो हों, यूसुफ रजा गिलानी हों या फिर इमरान खान, ये हमारी तारीख का अलमिया है। सियासत मुल्क के सबसे ताकतवर इदारे से उलझती रही है, मगर इस सुलझाव का एक खुला तजाद यह है कि बात डील, मुफाहमत, बैकडोर पर होने वाली मुलाकातों पर ही खत्म हुई और दोनों फ्रीकैन की रजा ही सियासी बका की वाहिद कुंजी रही है। सो ये दोनों फ्रीकैन ही रियासत के सालिम निजाम का करता धरता है। लेकिन आज पहली बार साबिक वजीर आजम इमरान खान ने खुले बंदों फौज को अल्लन ऐलान मुज़ाकरात की दावत दी है। एक तवील महाजराई के बाद साबिक वजीर आजम इमरान खान फौज से मुज़ाकरात का ऐलान कर रहे हैं। इमरान खान ने अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड मुकदमे की समाअत के दौरान मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम फौज के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। सवाल हुआ कि सियासी जमातों से मुज़ाकरात क्यों नहीं करते। महमूद खान अचकजई को हमने मुज़ाकरात का मैंडेट दिया था, लेकिन दूसरी तरफ से कोई नाम सामने आता तो हम बात करते। इमरान खान ने मजीद जवाब दिया कि मोहसिन नकवी कौन है, मुल्क में गैर एलानिया मार्शल लॉ नाफिज है और मोहसिन नकवी उन्हीं का तो नुमाइंदा है, वो यहाँ उन्हीं के जरिए पहुंचा। सहाफी ने फिर सवाल किया कि आप कहते हैं कि मोहसिन नकवी उनका नुमाइंदा है, अगर उधर से मोहसिन नकवी को ही मुज़ाकरात का इख्तियार दे दिया जाए तो आप मुज़ाकरात करेंगे? खान ने कहा, मोहसिन नकवी से कभी बात नहीं करूंगा, उसने आईजी पंजाब से मिलकर हमारे लोगों पर जुल्म किया, ये जिले शाह की मौत का जिम्मेदार है। इमरान खान का कहना था कि मुज़ाकरात के लिए पहला मुतालबा चोरी किया गया मैंडेट वापस किया जाए, मुज़ाकरात के लिए दूसरा मुतालबा गिरफ्तार कारकुनान की रिहाई और मुकदमात का खात्मा है, जबकि तीसरा मरहला मुल्क बचाने का है, जो साफ शफाफ इलेक्शन के बगैर मुमकिन नहीं। मौलाना फजल रहमान ने असेंबली से इस्तीफे की जो बात की है वो तीसरे मरहले की बात कर रहे हैं। खान ने आज ये दावा किया कि हमने फौज पर कभी इल्जामात नहीं लगाए, बल्कि हमने सिर्फ तनकीद की है। और फिर बानी पीटीआई ने फौज को बिगड़े हुए बच्चे से तशबीह देते हुए घर में कोई बिगड़ा हुआ बच्चा हो तो इस पर तनकीद की जाती है, ये फरमाया। फौज पर तनकीद इस वजह से की थी क्योंकि तनकीद जमहूरियत का हुस्न है। सहाफी ने फिर सवाल किया कि आपकी हालिया बातों से तो लग रहा है कि आप फौज से मामला ठीक करना चाह रहे हैं, लेकिन आपने उसी फौज और उसी के सरबराह पर इल्जामात आयद किए। जवाब आया, मैंने फौज पर कभी इल्जाम नहीं लगाए, मैंने सिर्फ तनकीद की है। हमें ना सिखाएं कि फौज ने कभी कोई गलती नहीं की। जुल्फिकार अली भुट्टो की सजा के पीछे जनरल जिया था, सकूत ढाका के पीछे जनरल याया खान का हाथ था। आप जुल्म करेंगे अगर फौज पर तनकीद बंद कर देंगे। नाजरीन, 17 जुलाई 2023, 7 जून 2024, 1 जुलाई 2024 तहरीक इंसाफ मुतअद्दिद बार मुज़ाकरात की पेशकश कर चुकी है। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ एक ही रहा है कि वो उनसे बात करेंगे कि जिनके पास ताकत है। इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, कौमी असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान और सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी भी तश्कील दी। मुज़ाकरात के हवाले से एक यकसुई इमरान खान के मौक़िफ़ में रही है और रवैये में एक तसलसल फौज की जानिब से भी रहा है। 9 मई की सख्त अल्फाज में मज़म्मत, 9 मई के जिम्मेदारान से आहनी हाथों से निमटने के अहद, हता कि इमरान खान को अदलिया से मिलने वाले रिलीफ पर भी फौज का शदीद एतराज। DGISPR ने 2 टोक अल्फाज में वाज़े किया था कि इंतशारी टोले से बात नहीं हो सकती। अगर कोई सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फौज पे हमलावर हो, अवाम और फौज के दरमियान नफरत और खलीज पैदा करे, तो उससे कोई बातचीत नहीं करे। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्ध के दिल से माफी मांगे कौम के सामने और ये वादा करे कि वो नफरत की सियासत को छोड़ के तामीरी सियासत में हिस्सा ले। फौज की जानिब से मुज़ाकरात की वाहिद शर्त माफी भी रखी गई कि जिसके जवाब में इमरान खान ने तो कह दिया कि माफी उन्हें मुझसे मांगनी चाहिए, लेकिन हमारी प्रोग्राम में सीनियर रहनुमा भी पेश रहे। असद कैसर ने कहा कि माफी तो हमने कभी बाप से भी नहीं मांगी। कि हम माफी अल्लाह माफ करे, अब अपने बाप से नहीं माफी मांगते तो किसी और से क्या माफी मांगते? बात हमने किसी से नहीं करनी है, ना हम बात करेंगे, ना किसी से बात करनी है। इमरान खान खुद भी ये तस्लीम कर चुके हैं कि वो बात करना चाहते हैं, मगर दूसरी जानिब से कोई मुस्बत जवाब नहीं आ रहा। सो नुक्ता अहम यह है कि अब की बार इमरान खान की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश में नया क्या है जो दोनों फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज तक ला सकता है। आज हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ की मुज़ाकरात की पेशकश को एक फिल्म कहा गया है कि जिसका उन्वान मुझसे बात करो है।
ایک ٹریلر اس ملک میں چلایا گیا کہ میں چھوڑوں گا نہیں، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اور اس کے بعد اب نئی فلم آئی ہے مجھ سے پلیز بات کرو کے نام سے، اور آج آپ جو مطالبہ رکھ رہے ہیں تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ جب ادارہ نیوٹرل ہوا تو اس کے بعد اب آپ اپنی حمایت مانگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میری حمایت کی جائے۔ آپ کی سمجھ نہیں آتی ہے کہ کبھی گریبان پکڑ لیتے ہیں، کبھی پیر پکڑ لیتے ہیں، یہ یکدم سفر کیسے طے ہوتا ہے؟ جب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ فوج کے ادارے کو اپنے سیاسی مفادات کے لیے سیاست میں ملوث کیا جائے۔ عمران خان کی گفتگو کا دوسرا حصہ الزامات کی تردید سے متعلق ہے۔ خان کا کہنا ہے کہ ان کی جماعت نے فوج پر کبھی الزامات نہیں لگائے، بلکہ ہم نے صرف تنقید کی ہے۔ گھر میں کوئی بگڑا ہوا بچہ ہو تو اس پر تنقید تو کی جاتی ہے۔ تعجب ہے، سابق وزیر اعظم عمران خان اپنی حکومت گرانے، الیکشن میں دھاندلی، جان سے مارنے تک کے بڑے بڑے الزامات اسٹیبلشمنٹ پر لگا چکے ہیں۔ الزامات کی یہ شروعات جنرل باجوہ سے ہوئی۔ انہیں غدار، میر جعفر، میر صادق اور امریکہ کا اعلی کار کے القابات سے نوازا گیا۔ قاتلانہ حملے کے بعد عمران خان نے وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور ایک سینئر انٹیلیجنس اہلکار کو ان کے قتل کی کوشش کا ذمہ دار ٹھہرایا اور ان سے استعفے کا بھی مطالبہ کیا۔ عمران خان نے 18 مارچ کو اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں ہونے والے تصادم سے متعلق بیان دیا تھا کہ ان کو مارنے کے لیے قاتل جوڈیشل کمپلیکس کے باہر تعینات تھے اور انہیں قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا۔ ISI کے لوگوں کی وہاں موجودگی کا مقصد کیا تھا اور ان کا جوڈیشل کمپلیکس میں کام ہی کیا تھا؟ اگر شہباز شریف ان سوالات کے سچ پر مبنی جوابات دے سکیں تو ان سب سے ایک ہی طاقتور شخص اور اس کے ساتھیوں کا سراغ ملے گا جو سب قانون سے بالاتر ہے۔ پھر 17 اپریل 2024 کو عمران خان نے مزید کہا کہ جنگل کے بادشاہ کا قانون بھاول نگر واقعے سے ثابت ہوگا۔ جب تک زندہ ہوں عاصم منیر کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ آج کی گفتگو میں سابق وزیر اعظم کا یہ کہنا تھا کہ حکومت سے ہم کیا مذاکرات کریں؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں فارم 47 والے ہیں۔ حکومت کا ایک ہی مقصد ہے کہ PTI اور فوج کی لڑائی لڑوا کر ہماری جماعت ختم کروا دی جائے۔ یہ دونوں جماعتیں سمندر میں ڈوب رہی ہیں اور جوتے کے سہارے لٹک رہی ہیں کہ جس پر 9 مئی کا ٹیگ لگا ہے۔ عمران خان نے مریم نواز کو فیشسٹ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ باپ کے چوری کے پیسوں پر پل رہی ہے جیسی شہزادی ہو۔ مریم نواز IG پنجاب کو اسی لیے رکھ چکی ہے کیونکہ اس نے PTI پر ظلم کیا ہے۔ اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کے حوالے سے بھی خان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کے خلاف ریفرنس دائر کر رکھا ہے۔ جسٹس عامر فاروق مجھے تریان کیس میں پھنسانا چاہتا تھا۔ میرے اور اہلیہ کے سارے کیسز عامر فاروق ہی کیوں سنتا ہے؟ مجھے جوڈیشل کمپلیکس سے اغوا کیا گیا تو جسٹس عامر فاروق نے اسے درست قرار دیا۔ جسٹس عامر فاروق سے گزارش ہے کہ انصاف کے اصولوں کے تحت میرے مقدمات سے الگ ہو جائیں۔ ہائی کورٹ میں اور بھی ججز موجود ہیں، کسی اور کو کیسز دے دیے جائیں۔ مذاکرات کے بنتے بگڑتے اس ماحول میں بشرا بی بی کو GHQ حملے سمیت 11 مقدمات میں ملزمہ نامزد کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی کے خلاف درج کیسوں کی تفصیلات فراہمی کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ بشرا بی بی کو آرمی میوزیم، GHQ گیٹ 4 حملہ کیس، صدر کینٹ میں حساس عسکری عمارت جلانے، مری روڈ پر حساس ادارے کے دفتر پر حملے، مختلف علاقوں میں جلاؤ گھراؤ توڑ پھوڑ، تھانہ یا آرے بازار، سول لائنز، نیو ٹاؤن، سٹی وارث خان اور ٹیکسلا تھانہ کیسوں میں نامزد کر دیا گیا ہے۔ کسی بھی وقت ان مقدمات میں بشرا بی بی کی گرفتاری ڈالی جا سکتی ہے اور تمام تھانوں کے تفتیشی افسران جلد انہیں شامل تفتیش کرنے کے لیے بھی جسمانی ریمانڈ کے لیے عدالت سے رجوع کرنے جا رہے ہیں۔